वफाकी काबीना ने TLP पर पाबंदी की मंजूरी दे दी। काबीना ने ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए वजारत दाखिला को अहकामात जारी कर दिए। पंजाब हुकूमत ने TLP पर पाबंदी की सिफारिश की थी। पाबंदी की मंजूरी वजीर आजम की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना के इजलास में दी गई। वजारत कानून 15 रोज में इस पर रेफरेंस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट को भिजवाएगी। ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद वफाकी वजारत दाखिला पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी करेगी। आपको बताएं, वफाकी काबीना ने TLP पर पाबंदी की मंजूरी दे दी है। काबीना ने ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए वजारत दाखिला को अहकामात जारी कर दिए। पंजाब हुकूमत ने TLP पर पाबंदी की सिफारिश की थी। पाबंदी की मंजूरी वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना के इजलास में दी गई। वजारत कानून 15 रोज में इस पर रेफरेंस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट को भिजवाएगी। ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद वफाकी वजारत दाखिला पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी करेगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, वफाकी काबीना ने TLP पर पाबंदी की मंजूरी दे दी। काबीना ने ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए वजारत दाखिला को अहकामात जारी कर दिए। इसी पर बात करेंगे, हमें ज्वाइन किया है शहरयार खान ने। शहरयार, बताइएगा इस सारे मामले के हवाले से। बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की जानिब से सिफारिश की गई थी तहरीक लबास पाकिस्तान पर जो है पाबंदी लगाई जाए, और आज उस हवाले से वफाकी काबीना का एक अहम इजलास हुआ और ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के तमाम अरकान ने इस हवाले से अपनी राय दे दी है और इस हवाले से पाबंदी लगाने की मंजूरी दे दी गई है। अब इसका जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक जो रेफरेंस है वो बनाकर भेजा जाएगा। वज़ारत कानून जो है इस हवाले से रेफरेंस जो है वो भेजेगी और उसके बाद जो है वज़ारत दाखिला इस पर हतमी जो है नोटिफिकेशन जारी करेगी, जबकि उसके बाद जो है जो इलेक्शन कमीशन है उस हवाले से उसको डी नोटिफाई करेगी पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे। तो इस तरह पाबंदी लगाने का जो फैसला था आज वो सामने आ गया है और वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी। अच्छा, जिस तरह आप शहरियार कह रहे थे कि फिर वजारत दाखिला पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर भी डी नोटिफाई करने के हवाले से अहकामात जारी करेगी, क्योंकि TLP के मुल्क भर में फॉलोअर्स की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है और हमने कराची के भी बल्दियाती इंतखाबात में भी देखा कि TLP की जो नुमाइंदे थे वो बड़ी तादाद में कामयाब भी हुए। अब इस चीज़ को कि रिएक्शन किस तरह का आएगा इस चीज़ पर, ये जो पाबंदी लगाई जा रही है, रिएक्शन को रोकने के लिए भी कोई इकदाम किए जाएंगे? देखिए, इस हवाले से फिर वज़ारत दाखिला अपना काम करेगी। फिल वक्त जो है वफाकी काबीना ने पंजाब हुकूमत की सिफारिश पर एक जमात के ऊपर पाबंदी लगाने का एक तरीक़ाकार होता है, उस तरीके को फॉलो करते हुए उस पर पाबंदी लगाने की मंजूरी दी है और इस हवाले से जो कानूनी ज़वाबित हैं, ज़ाब्ते हैं, उनको पूरा किया जाएगा और उनको पूरा करते हुए ये किया जाएगा। अगर तहरीक लबास पाकिस्तान को इसके ऊपर एतराज़ होगा तो उसके लिए जो है फोरम मौजूद है, वो उस फोरम पर अपील कर सकते हैं। लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें जो है यही सामने नजर आ रहा है कि क्योंकि हर मौके पर TLP ने इसी किस्म का एहतजाज किया है जिसमें जो है नुकसान होता है, जिसमें आग जलाओ घिराव की जो है वो किया जाता है और उसकी वजह से बहुत नुकसान होता है, जानों का नुकसान भी होता है। ये जितने कानून नाफिज करने वाले इदारे होते हैं उन पर हमला करने का भी इन पर इल्जाम है। अच्छा शहरियार, इसी हवाले से मैं आपसे सवाल पूछना चाह रही हूँ कि पंजाब हुकूमत ने ये सिफारिश की थी वफाकी हुकूमत से, वजूहात क्या बयान की गई कि TLP पर किन वजूहात की बिना पर पाबंदी लगाई जाए? देखिए, यही पुरतशद्दुद एहतजाज किया जाता है और जो सरकारी अमलाक हैं उनको नुकसान पहुंचाया जाता है। सरकारी जो अफसरान हैं उनको उनके साथ भी जो है अच्छा सलूक नहीं किया जाता और उनके ऊपर जो मजमा है वो किसी वक्त भी कहीं पर भी हजमा जो है वो हमला कर देता है। इस हवाले से मुख्तलिफ शिकायत थी और अभी जो रिसेंट वाक़या था उसमें एक SHO जो है उनके शहीद होने की भी सामने शिकायत मौजूद है और इसी तरह मुख्तलिफ मकामात पर जहाँ पर भी हुए हैं हमले किए गए, सरकारी जो है दफातर, सरकारी गाड़ियों पर कब्जे किए गए, सरकारी गाड़ियों को तोड़ा गया, उनको आग लगाई गई। तो इस किस्म के मुख्तलिफ वाक़यात है जिनकी शिकायत जो है मौसूल होने के बाद पंजाब हुकूमत ने ये सिफारिश की थी और उसके बाद जो है इस हवाले से काबीना को भेज दिया गया था वफाकी हुकूमत को। वफाकी हुकूमत ने इस पर आज गौर किया आइन के आर्टिकल 17 के तहत और उसके ऊपर जो है पाबंदी लगाने के हवाले से तमाम अरकान ने मंजूरी दे दी। ठीक है, हमारे साथ ही एक शहरियार हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार राना कैसर ने। बहुत शुक्रिया राना साहब। राना साहब, जब किसी पार्टी पर पाबंदी लगाई जाती है तो उसके बाद कौन से ऐसे ज़रूरी इकदाम हैं जो किए जाते हैं? आम आवाम
کی آسانی کے لیے بتائیے گا، پارٹی کے ریلیٹڈ تمام جگہوں کو بند کیا جاتا ہے، ظاہر نام تو وہ پارٹی کا یوز نہیں کیا جا سکتا، احکامات کیا ہوتے ہیں جو کیے جاتے ہیں؟ شہریار آپ اس سوال کا جواب دیجیے گا۔ شہریار آپ سن پا رہے ہیں؟ جی بالکل میں سن سکتا ہوں۔ میں نے جو ہے اس کا پہلے بتایا کہ جو یہاں پہ جو طریقہ کار موجود ہے اس کے مطابق وزارت داخلہ جو ہے وہ اس والے سے سفارش جو ہے وہ بھیجے گی، وزارت قانون جو ہے اس کے اوپر ریفرنس تیار کرے گا، جو وہ ریفرنس جو ہے وہ پھر دائر کیا جائے گا، اور اس ریفرنس کا فیصلہ آنے کے بعد جو ہے وزارت داخلہ جو ہے حتمی نوٹیفیکیشن کرے گی اس حوالے سے۔ اچھا شہریار، اس سے پہلے بھی جیسے ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں ٹی ایل پی پر پابندی لگائی گئی تھی مگر بعد میں ختم کر دی گئی تھی، اس مرتبہ کیا لگ رہا ہے کہ کیا مکمل طور پر پابندی عائد کی جائے گی یا اس مرتبہ بھی کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے؟ کہ یہ کئی مرتبہ یہ ہو چکا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کسی نہ کسی معاملے کے اوپر احتجاج جو ہے کرنے کی غرض سے یہاں آتے ہیں اسلام آباد، یہاں پر دھرنا دے دیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو ہے کئی ہفتے جو ہے یہاں پر لوگوں کا گزرنا وہاں سے مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر فیض آباد کا مقام ایسا ہے کہ یہیں سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام آباد کی طرف اور اسلام آباد سے راولپنڈی کی جانب سفر کرتے ہیں، ان کو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ تو یہ کئی مرتبہ دیکھا گیا کہ یہ لوگ آتے ہیں یہاں پر، پھر اپنے ایک چارٹر پیش کیا جاتا ہے، مطالبات جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں حکومت کے سامنے، پھر حکومت جو ہے اس حوالے سے جب ایگری کرتی ہے اور اس کے بعد وہ مطالبات پورے ہوتے ہیں اس کے بعد یہ یہاں سے واپس جاتے ہیں۔ اب اس حوالے سے فیصلہ کیا گیا حکومت کا جو اس وقت ریزالو دکھائی دے رہا ہے کہ اب جو ہے وہ کسی بھی قسم کی اس ہجوم کی کسی بات کو، کسی جتھے کی بات کو ماننے کے بجائے جو ہے وہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ ریاست کی ریٹ کو قائم کیا جائے، تو اس حوالے سے جو ہے یہ اقدامات کیے گئے ہیں۔ اور پہلے ہوا تھا اس کے اوپر پابندی کا فیصلہ کیا گیا تھا سابق حکومت کے دور میں، لیکن جو ہے وہ کچھ عرصے کے بعد وہ فیصلہ واپس لینا پڑا۔ ٹھیک ہے، وہ فیصلہ واپس لینا پڑا۔ بیورو چیف اسلام آباد کامران خان نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ کامران، ہم نے آج صبح دیکھا کہ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی اور اس میں واضح طور پر انہوں نے کہا کہ ریاست سے جو بھی ٹکرائے گا اب کوئی رعایت نہیں بخشی جائے گی، اور اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اجلاس ہوا اور اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پابندی لگائی جا رہی ہے ٹی ایل پی پہ۔ اس میں ایک بڑا اہم نقطہ تھا جس میں کہا گیا کہ رضوی برادران کی گرفتاری اب بہت ضروری ہے، وقت کی ضرورت ہے، انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ تو اب اس فیصلے کے بعد جو گرفتاری ہے وہ بھی عمل میں لائی جائے گی؟ دیکھیے، ایک بار اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ کوئی بھی جماعت جو ہے وہ ٹرائب یعنی کالعدم ڈکلیئر ہوتی ہے، اس پہ پابندی لگتی ہے اور اس کا نام جو ہے وہ گزٹ نوٹیفیکیشن کے ذریعے ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے کہ اس جماعت کے اوپر پابندی ہے، یا اس کا نام جو ہے وہ 4th شیڈول میں شامل کر لیا جاتا ہے، آئین کا جو 4th شیڈول ہے اس میں اگر یہ نام شامل کر لیا جاتا ہے تو ایسی صورت میں پھر قانونی طور پر اس جماعت کے خلاف، اس جماعت کے کارندوں کے خلاف اور ان کے جو عہدیداران ہیں ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ لازم ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں آپ اس جماعت کے جو اثاثے ہیں وہ بھی ضبط کر سکتے ہیں، ان جماعت کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ فریز کر سکتے ہیں، ان کے دفاتر کو سیل کر سکتے ہیں اور ان کی گرفتاریاں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں۔ تو اس لیے یہ قانونی جو قدم اٹھایا گیا ہے یہ اسی کے تحت ہے کہ انسداد دہشت گردی کا جو قانون ہے 1997 کا، اس کے تحت اب یہ پابندی جو ہے وہ ان کے اوپر لگائی جائے گی اور اس کے لیے باقاعدہ وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی ہے۔ ضابطے کی کارروائی اب یہ ہوگی کہ اس کے لیے باقاعدہ ان کا نام جو ہے وہ گزٹ نوٹیفیکیشن میں شامل کیا جائے گا یا پھر 4th شیڈول میں شامل کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر یہ جو باقی جو کارروائیاں ہیں جو کہ ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہونا ہے یہ اسی طریقے سے جاری رہے گا۔ تو یہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، ہمارے ساتھ موجود تھے بیورو چیف اسلام آباد کامران خان، ہمارے نمائندہ شہریار خان جو کہ سارے معاملے پہ گفتگو کر رہے تھے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔